बहुत कुछ सीखेंगे और इंशाल्लाह देखिएगा बहुत अच्छा लगेगा आपको। हमने इसमें पढ़ाई के साथ साथ एक्स्ट्रा एक्टिविटीज बच्चों के लिए रखी हैं, दुआएं हैं। इंशाल्लाह सूरत मुल्क आपको हिफ्ज़ करवाई जाएगी और ये सारा हमारा तारुफी जो सेशन है वो कल इंशाल्लाह होगा। कल हमारी पहली तारुफी क्लास है जो किसी सूरत भी मिस ना करें। आपको उसमें पता चलेगा कि हम क्या सीख रहे हैं और ये सब सीखने की क्या फजीलत, क्या अहमियत है। और ये जो छुट्टियों का वक्त जो चल रहा है ना, छुट्टियों के जो दिन हैं, इनको कीमती बनाएं, ठीक है। और उन्हें हम तब कैसे कीमती बना सकते हैं? समर कोर्स के जरिए इंशाल्लाह। या आपको इतनी अच्छी मालूमात मिलेंगी, इंशाल्लाह हम इतना कुछ सीखेंगे इस एक महीने में। इंशाल्लाह देखिएगा आप भरपूर तरीके से सीख लेंगे इंशाल्लाह, और आपको खुद फर्क पता चलेगा कि वैसे बच्चे छुट्टियों में टाइम जाया कर रहे होते हैं और इसमें इंशाल्लाह बच्चों को बताया जाएगा कि टाइम जाया नहीं करना बल्कि इसको कैसे मसरूफ गुजारना है इंशाल्लाह, ठीक है। और ये हमारी जो एक्स्ट्रा एक्टिविटीज हैं उसमें इंशाल्लाह बच्चे देखिएगा एंजॉय करेंगे और भरपूर तरीके से वक्त गुजरेगा हमारा। और ये जो हमने टाइम रखा है 10:30 से 12 बजे तक जी इंशाल्लाह, 1.5 घंटे का टाइम है और ये 1.5 घंटा बहुत कीमती है इंशाल्लाह। हो सकता है, ये भी हो सकता है कि ये 1.5 घंटा हमारी पूरी जिंदगी के लिए कीमती साबित हो इंशाल्लाह। और आप ये देखेंगे कि हमने ये जो शॉर्ट सा कोर्स रखा है 1 महीने का, इसमें हमने तरबियती निशिस्त रखी है, फाइल देना आप मुझे, तरबियती निशिस्त रखी है। अस्माए हुस्ना जो हम पढ़ाते हैं इनको इंशाल्लाह याद भी करवाएंगे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने अल्लाह के 99 नाम हिफ्ज कर लिए अल्लाह उसे जन्नत में दाखिल फरमाएंगे इंशाल्लाह। तो आप देख लें कितनी बड़ी फजीलत है ना। तो हम इन छुट्टियों को बेकार नहीं जाने देंगे इंशाल्लाह, हम इन छुट्टियों को कारआमद बनाएंगे, ठीक है। हम बच्चों को बताएंगे कि इस दफा आपने समर कोर्स के जरिए ये समझ लें जन्नत में दाखिला लेना है इंशाल्लाह, जन्नत में अपनी सीट बुक करवा लेनी है इस समर कोर्स में इंशाल्लाह। क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ना कि अल्लाह के 99 नाम हैं और जिसने इन नामों को ज़बानी याद कर लिया अल्लाह रब्बुल आलमीन उसे जन्नत में दाखिल फरमाएंगे। तो आप बताएं सीट पक्की हो गई ना इंशाल्लाह, क्या ख्याल है? अच्छा जी, फिर इसके साथ ही हम सूरत मुल्क हिफ्ज़ करवाएंगे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने सूरत मुल्क याद कर ली और हर रोज उससे पढ़ा सोने से पहले अल्लाह रब्बुल आलमीन उससे कब्र के अजाब को हटा लेंगे इंशाल्लाह। फिर सोचें कितनी बड़ी आसानी मिल गई। और आप देखें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस है, आपने फरमाया जब इंसान दुनिया से चला जाता है इन क़ता अमलुहु, उसके अमल का सिलसिला खत्म हो जाता है मगर 3 चीजें बाकी रहती हैं। सबसे पहले नंबर पर क्या बताया? ववलदुन सालिहुन यदउ लहू, नेक औलाद जो उसके लिए दुआ मांगती है। समझ आ गई? नेक औलाद जो उसके लिए दुआ मांगती है। अब आप देखें औलाद को नेक बनाने के लिए हमें मेहनत तो करनी पड़ेगी ना, औलाद की तरबियत के लिए, औलाद को नेकी की तरफ लाने के लिए मेहनत तो करनी पड़ेगी। तो आप ये समझ लें ये पहला कदम है अपने बच्चों को नेकी की तरफ लाने का इंशाअल्लाह। फिर दूसरे नंबर पे वो इल्म जिससे लोग फायदा उठाएं। अगर आप सीख लेंगे आप किसी को बताएंगी मैंने ये सीखा है समर कोर्स में, मैंने इस दफा अपनी क्लास में ये नई चीज सीखी है, मैंने ये पढ़ा है, देखिए आप भी ऐसा करें, आप भी ऐसे अमल करें। वइल्मुन युनतफउ बिही, दुनिया से चले गए आप लेकिन 2 लोगों को बता गए देखिए ऐसे करना है ऐसे करना है। वो क्या हुआ? आपकी बताई हुई बात से किसी ने समझ लिया, कोई फायदा उठा लिया। जब तक उसने अमल किया, जब तक उसने फायदा उठाया, इंशाअल्लाह अल्लाह की फजल से आपके लिए सदका जारिया बन गया। तीसरी चीज वो सदका जो आपने अपनी जिंदगी में अपने हाथ से दे दिया,
اور یہ چیز صدقے کی رغبت بھی کیسے آتی ہے؟ جب آپ دین سے جوڑتے ہیں. ویسے دل میں بخل ہوتا ہے, کنجوسی آ جاتی ہے, نہیں دیکھو یہ جو میں کسی کو دوں گی یہ میرے بچوں کے کام آئے گا, میرے کام آ جائے گا, ایسا ہو جائے گا. لیکن جب ہم احادیث پڑھتے ہیں نا, قرآن کی آیات پڑھتے ہیں کہ یہ آخرت کے لیے بہترین ذخیرہ ہے. اللہ رب العالمین جب انسان کو دوبارہ زندگی دیں گے تو وہ قیامت کے دن ایک خواہش کرے گا صرف. یہ نہیں کہے گا اللہ دنیا میں بھیج دے حج کروں گا, اللہ دنیا میں بھیج دے تیرے راستے میں جہاد کروں گا. کتنی بڑی بڑی فضیلتوں والے عمل ہیں. لیکن انسان حسرت سے کیا کہے گا؟ آخری اما پارے میں آپ نے کیا پڑھا کہ انسان کیا کہے گا؟ اللہ کاش ایک بار دنیا میں بھیج دے, میں صدقہ دوں, اور جو صدقے کے تو نے درجات لوگوں کو دیے میں بھی ان لوگوں میں شامل ہو جاؤں, مجھے بھی اتنے زیادہ درجات اور اتنا اجر ملے. اب جب دین پڑھیں گے نا تو ہم میں ایک جذبہ پیدا ہوگا اللہ کے راستے میں نکالنے کا, خوشی, ایک سکون ہوتا ہے خرچ کر کے. بچوں پہ آپ 10,000 بھی لگا دیں گے نا, وہ سکون آپ کو نہیں ملے گا. کہیں نہ کہیں افسوس رہ جائے گا, اوہو یہ دیکھو میں نے یہاں لگانے کے بجائے یہاں لگا دیتی, یہ کر دیتی. لیکن جب اللہ کے راستے میں آپ نے 10 روپے بھی نکال دیے نا, آپ کے دل میں ایک سکون ہوگا, الحمدللہ اللہ تیرے راستے میں دیا ہے میں نے, تیری رضا کے لیے, یہ میں نے اپنی جنت کے لیے جمع کیا. تو آپ کے 10 کے آگے آپ نے صفر لگا دینا, پھر 2 صفر, 10, 100, 10,000 تک چلی جائیں گی آہستہ آہستہ. کیوں کہ یہ تو میری آخرت کے لیے, یہ وہاں کے لیے میں اپنا بچھونا تیار کر رہی ہوں, اس قبر کے لیے جہاں پر یہ لوگ مجھے مٹی پہ لٹائیں گے. یہ آج کا صدقہ میرے لیے, میری قبر کے لیے آسائشوں بھرا بستر ہوگا انشاءاللہ. اب کیا یہ چیز کیسے ملے گی ہمیں؟ اسی دین سے جڑنے کے بعد خود دیکھیے گا آپ میں جذبہ پیدا ہوگا ہر عمل کا. قرآن پڑھنے کا جذبہ ہوگا, ہر چیز یاد کرنے کا جذبہ ہوگا. اور یہ کوئی اتنی بڑی چیز نہیں ہے کہ آپ کے اب کیسے یاد ہوگا, ہم کیسے پڑھیں گے. آپ دیکھیے گا ہم کلاس جب شروع کریں گے, جب سب یاد کر رہے ہوں گے نا, ایک ماحول سا بنا ہوگا, آپ کا بھی دل چاہے گا آپ بھی یاد کریں گی, پڑھیں گی, اور آپ کو بہت اچھا لگے گا انشاءاللہ. تو بچوں کے لیے بھی ہم نے رکھا ہے, سب بچوں کو کل لازمی لے کر آئیں جن جن کی رجسٹریشن ہو گئی ہے, اور آج لاسٹ ڈے ہے, آپ اپنے بچوں کی رجسٹریشن کروائیں. ہاں یہ آپ ان کے پاس نام لکھوا دیں, ٹھیک ہے. اچھا, اور اس کے ساتھ ہم آداب زندگی سکھائیں گے بچوں کو, بڑوں سے گفتگو کرنے کے آداب, چھوٹوں سے بات کرنے کے آداب, زندگی گزارنے کے آداب, ہمسایوں سے بات کرنے کے آداب, دوستوں سے گفتگو کرنے کے آداب. ہم یہ ساری چیزیں ہم بچوں کو سکھائیں گے, آداب زندگی بتائیں گے کہ آپ نے زندگی کیسے گزارنی ہے, بڑوں سے بات کیسے کرنی ہے, دوستوں سے کیسے کرنی ہے, ہمسایوں سے, رشتہ داروں سے حسن سلوک کیسے کرنا ہے, والدین سے کیسے سلوک کرنا ہے. یہ ساری چیزیں آداب زندگی میں ہم بچوں کو انشاءاللہ سکھائیں گے. اس کے ساتھ ہی ہماری تربیتی نشست ہوگی جس میں ہم بچوں کی تربیت اس طرح کریں گے جیسے ان کو وضو کا طریقہ سکھایا جائے گا, وضو کر کے بتایا جائے گا, پھر ان سے وضو کروایا جائے گا. کہ بچے بہت سی غلطیاں کرتے ہیں کہ جلدی جلدی دھو لیا, اعضاء خشک رہ گئے, یا وضو سے پہلے بسم اللہ نہیں پڑھی اور ہم سمجھتے ہیں ہمارا وضو ہو گیا, جبکہ وضو ہوتا ہی نہیں ہے اگر آپ نے بسم اللہ نہیں پڑھی. آپ کے جسم کا وضو کے اعضاء میں سے کوئی اتنا ذرے برابر بھی اعضاء خشک رہ گئے, آپ کا وضو نہیں ہے. یہ چیزیں بچوں کو جب تربیتی اس میں آئیں گے نا تو آپ دیکھیے گا بہت کچھ سیکھیں گے بچے انشاءاللہ, بہت فائدہ مند ہے. خیر کل ہماری تعارفی کلاس ہوگی, ہم اس میں مکمل تعارف دیں گے آپ کو. اسلامی معلومات ہیں, اور عملی طور پہ ہم بچوں کو دیکھیں گے کہ بچے عمل کے میدان میں کتنی مسابقت سے کام لے رہے ہیں. ہر ہفتے کے بعد بچوں کا ٹیسٹ ہوا کرے گا انشاءاللہ, اس میں ہم کسی بھی طرح بچوں کا ٹیسٹ لے لیں گے. ضروری نہیں ہے کہ آپ کو بتایا جائے فلاں دن ٹیسٹ ہے تاکہ آدھی کلاس غائب ہو, ہے نا, ایسے نہیں کریں گے. ہم سرپرائز ٹیسٹ ہوگا کیونکہ ہم روز پڑھا رہے ہیں نا, روز کلاس لے رہے ہیں, تو پھر آپ کو بھی تیار رہنا چاہیے. کیا خیال ہے؟ ایسا ہی ہے نا. تو انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ آپ بھرپور طریقے سے خود بھی شامل ہوں گے اور دوسروں کو بھی شامل کریں گے. اور آپ دیکھیے گا یہ اتنا بھرپور آپ کا یہ سیشن ہوگا کہ آپ یہ بھی دیکھ لیں, بلکہ آپ ایک ہفتہ پڑھیں, اس میں آپ دیکھیں. اور انٹرنیٹ تو آپ کے ہاتھ میں نا, ہمارے تابع تو نہیں ہے, آپ کے اپنے ہاتھ میں ہے. آج ہر موبائل ہر گھر میں ہے,
आप इंटरनेट पे भी देख लें, इंशाल्लाह जो इंटरनेशनल इदारों में भी जो चीज आपको नहीं मिलेगी वो आपको यहाँ मिलेगी इंशाल्लाह, अल्लाह के फजल से इंशाल्लाह। और आप देख लीजिएगा कि ये सेशन हमारा बहुत कामयाब रहेगा आपके ताउन से। हम अकेले कुछ भी नहीं कर सकेंगे, मुझे आप सबका ताउन चाहिए, क्योंकि बाकी और बाहर के बच्चे भी होंगे। तो मैं ये चाहती हूँ कि आप हमारी क्लास हैं, और जो क्लास होती है ना वो उस्तादों के लिए एक बाजू बनकर साथ देती है। तो मैं आप सबका ताउन चाहती हूँ, इसलिए मैंने आज क्लास वो करके मैंने आपसे बात करनी चाहिए कि मैं आपसे बात करूं कि मुझे आप सबका भरपूर ताउन चाहिए। और मैं बहुत उम्मीद करती हूँ कि आप लोग मेरे साथ बहुत अच्छा ताउन करेंगे, क्योंकि आपको थोड़ा सा टाइम हो गया है। जो नए आने वाले हैं उनको समझाएंगे, उनको बताएंगे, उनके साथ कोऑपरेट करेंगे, उनको रग़बत दिलाएंगे, ठीक है ना इंशाल्लाह। और किसी भी किस्म का हमने हर उसके बच्चों को जमा किया है, और हम अपने बच्चों को सबसे पहली तालीम ये देंगे, आपस में मोहब्बत, आपस में इत्तेफाक और सुलूक की तालीम देंगे इंशाल्लाह। हमने हर मसलक के बच्चों को जमा किया, हर मसलक की। हमने किसी मसलक को इस नफरत वाली निगाह से देखना, ओ ये आपका मसलक क्या है जी, और उसके बाद हम डिसाइड करें कि हमने इनसे मोहब्बत करनी है नफरत। बताइए अल्लाह के नबी का क्या मसलक था? क्या उन्होंने पूछा था सहाबा कराम को दीन सिखाते हुए कि मसलक क्या है? उन्होंने, अल्लाह ने अपने नबी को क्या बताया कैसे तबलीग करनी है? बल्लिग मा उनज़िला इलैक, मेरे नबी आप सिर्फ पहुंचा दीजिए जो आपकी तरफ अल्लाह ने नाजिल किया है। हमारा काम क्या है? मोहब्बतें बांटना, दिलों को जोड़ना। हमारा ये काम नहीं है अल्लाह के लिए। आप सबसे मैं उम्मीद करती हूँ कि आप कोई किसी को ये ना कहे ये काफिर है, ये यूं है। अल्लाह के नबी का फरमान है जिसने कल नहीं करना। हमने यहाँ इंसानियत का दर्ज देना है, हमने सबको ये चीज बतानी है। देखें, अगर कोई काफिर भी है ना, पहले नंबर पे वो कौन है? इंसान है। सबसे पहले इंसानियत को आप जो है ना उजागर कीजिए। आप दीन इस्लाम की तालीम कैसे देंगे बताइए? आप काफिरों को दीन कैसे सिखाएंगे? सबसे पहली बात, हम कैसे सिखाएंगे काफिरों को दीन? बताएं, कैसे सिखाएंगे? मार धाड़ के, या बिल्कुल सब्र और बर्दाश्त के साथ और मोहब्बत के साथ? अगर हम काफिर, ओहो काफिर, पीछे हटो, बिल्कुल मेरे साथ मत लगना, ये फिर बताएं वो आपसे दीन सीखेंगे? अल्लाह अकबर। मैं कभी सोचती हूँ कि इमामुल अंबिया रहमतुल लिल आलमीन खातमुन नबीयीन, मेरे नबी कितने आला दर्जे पे फाइज, और वो यहूदी आके आपके गले में चादर डाल के घसीट लेता है आपको। अल्लाह अकबर। और आप सच में उसे भी बद्दुआ नहीं दी, कलमा नहीं कहा। कितना प्यारा अंदाज था हमारे नबी का दीन सिखाने का। और हमारा क्या अंदाज है? हमने किसी को नहीं यहां से भगाना, हमने सबको मोहब्बत के साथ बिठाना है, हमने दीन सिखाना है इंशाअल्लाह। हमने इख्तिलाफ नहीं सिखाने, हमने नफरतें नहीं बांटनी, हमने ये नहीं कहना कि दीन से लोग कुरान से मुतनफर होने लग जाएं। हमने कुरान की मोहब्बत डालनी। कुरान तो सबका एक है ना, कोई ये तो नहीं कह सकता हमारा कुरान और है हमारा और है। क्या ख्याल है? बच्चे कह देते हैं अक्सर, सबक सुना जान तो कहते हैं वो वाला सिपारा और था जो हम पढ़ रहे थे, ये तो और है। हाँ, बिल्कुल ऐसा है। लेकिन वो तो शऊर की उस मंजिल पे नहीं होते ना, वो तो जब आप उनसे सुनते तो उनको मुश्किल लगता है। अब कैसे सुनाएं? अब ये तो नहीं कह सकते हमें सबक याद नहीं है, तो वो सीधी इतनी सी बात कह देंगे, नहीं वो सिपारा हो रहे जो हम पढ़ रहे, आपके पास हो रहे, हमें ये नहीं आ रहा। ये तो नहीं कह सकते ना हमें सबक याद नहीं है। तो वही बात, खैर ये तो एक बात थी। मैं आपसे यही बात कह रही हूं कि आप और हम मिलके कुरान की दावत को आम करें। हर हाथ में कुरान थमा दें, कुरान से मोहब्बत थमा दें।
اور جب ہم قرآن کو ایک مضبوطی سے تھام لیں گے نا، اما عائشہ سے پوچھا گیا تھا نا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا اخلاق کیسا تھا، کہنے لگی قرآن، میرے نبی کا اخلاق دیکھنا ہے نا، قرآن دیکھ لو، قرآن کو سمجھ لو۔ تو ہمیں کیا بات سمجھ آتی ہے کہ قرآن میں ہر چیز ہے، ہمارا اخلاق، ہمارا دین، ہماری دنیا، ہماری تربیت قرآن سے بہتر کوئی نہیں کر سکتا۔ سمجھ آ گئی بات؟ اور یہاں پہ آپ سب کو جمع کرنے کا مقصد بھی یہی ہے، کل سے ہمارا جو سیشن شروع ہو رہا ہے انشاءاللہ اس میں آپ سب کا تعاون چاہتی ہوں کہ ہماری جو نئی کلاس ہوگی اس کو آپ نے جگہ دینی ہے، آپ نے بھرپور طریقے سے ہمارے ساتھ کوآپریٹ کرنا ہے، ٹھیک ہے؟ اور میں جو نا آپ کو اتنے ٹائم میں تقریباً 1 مہینہ میرا اور آپ کا ساتھ ہے، تو اب میں آپ کو جو ہے نا اپنے ساتھ ہی سمجھتی ہوں کہ آپ لوگ میرے ساتھ ہیں، اور انشاءاللہ جو نئے آنے والے ہیں نا ان کو ہم سب مل کے ویلکم کریں گے انشاءاللہ، ان کو جگہ دیں گے، ان کو سمجھائیں گے، ان کو بتائیں گے، ان کو مشکل لگ رہا ہے تو ان کے لیے آسانی کے راستے پیدا کریں گے، انہیں بتائیں گے کہ کوئی مشکل نہیں، اچھا کوئی بات نہیں یاد، تو بار بار پڑھے یاد ہو جائے گا، کوئی بات نہیں، پھر بھی یاد نہیں ہوتا تو بھی کوئی مسئلہ نہیں ہے، سنیں گے تو صحیح، سمجھ میں تو آئے گا، چلے یاد نہ ہوا عمل میں تو آئے گا، بس ہمارا مقصد رٹے لگوانا نہیں ہے، سندیں اور سرٹیفکیٹ دینا یا جمع کرنا نہیں ہے، ہمارا مقصد کیا ہے؟ قرآن کا فہم، قرآن سمجھ آ جائے، بس اخلاق اچھا ہو جائے۔ اکثر دیکھتی ہوں، مجھے بہت افسوس ہوتا ہے، مسجدوں کے ممبروں پر دیکھتی ہوں، مدارس میں دیکھتی ہوں، لوگوں کو صرف اختلاف سکھایا جا رہا ہوتا ہے، فلاں میں نہ بیٹھو، فلاں میں نہ بیٹھو، فلاں کے ساتھ ایسے نہ کرو، فلاں ایسا ہے، فلاں ویسا ہے۔ میں کہتی ہوں ممبروں پہ تو بہت کچھ ہے سکھانے کے لیے، لوگوں کو اخلاق سکھائیں، لوگوں کو دل سے کینہ نکالنا سکھائیں، لوگوں کو رشتے نبھانا سکھائیں، لوگوں کو آپس میں بیٹھنے کا طریقہ سلیقہ سکھائیں، ہمارے پاس بہت کچھ ہے سکھانے کے لیے، اور ہم نے یہ ساری ذمہ داریاں، آپ پوری کلاس یہاں انشاءاللہ آج اللہ سے کریں کہ ہم نے پوری ایمانداری کے ساتھ ہم نے یہ سیشن کمپلیٹ کرنا ہے انشاءاللہ، ٹھیک ہے؟ ہم نے قرآن سیکھنا ہے اور سکھانا ہے انشاءاللہ، انشاءاللہ کہیں، آدھے لوگ کہہ رہے آدھے نہیں کہہ رہے، کیا خیال ہے؟ اللہ کیا فرماتے ہیں کہ جب بندہ انشاءاللہ کہہ دیتا ہے تو وہ پھر مجھ پہ لازم ہو جاتا ہے اس کے وعدے کو پورا کرنا، یہاں اللہ رب العالمین شامل ہو جاتے ہیں ساتھ، اس لیے میں بار بار تاکید کرتی ہوں کہ بھرپور طریقے سے کہا کریں انشاءاللہ، تاکہ فرشتے بھی اپنی رجسٹر پہ نام انٹری کر لیں آپ کا، ٹھیک ہے؟